माँ बाप, बड़े बड़े पार्टनर आपको लाइफ में मिलेंगे, लेकिन एक पार्टनर ऐसा जिसका कोई मुतबादिल नहीं, वो है आपकी माँ और आपका बाप। लिखने वाले ने बड़ा ही खूबसूरत जुमला लिखा है कि हमारे माँ बाप के पास जायदादें तो नहीं थीं, एक ज़िंदगी ही थी, वो हम पर लुटा दी। हो सकता है जो तवक्कुआत आपको अपने माँ बाप से हों, वो तवक्कुआत वैसे पूरी ना हुई हों। यकीन करें, जो वो कर सकते थे उन्होंने उससे भी बढ़कर करके दिखाया। मान लो और देख लो ये बात कि जो रोल मॉडल आपके माँ बाप आपकी ज़िंदगी में अदा करते हैं, वो और कोई अदा नहीं कर सकता। मेरे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो एक बार मुस्करा कर मोहब्बत की नज़र से माँ बाप की तरफ देखेगा, उसे सिर्फ हज नहीं, कबूल हज का सवाब अता किया जाएगा। सुभान अल्लाह। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और तुम्हारे परवरदिगार का ये हुक्म है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, अपने माँ बाप से नेकी करना। अगर इनमें से एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे को पहुंच जाएं, तुम्हारी खिदमत की ज़रूरत पड़े, वो नाराज़ हों तो ख़बरदार उनके जवाब में उफ़ तक ना कहना और ना झड़कना, और जो कुछ कहना अदब से कहना। उनके सामने खाक सहली का पहलू झुकाए रखना और इनके हक़ में दुआ करो, ए परवरदिगार, जिस तरह इन दोनों ने मेरी बचपन में परवरिश की है, इसी तरह तू भी इन पर रहमतें नाज़िल फरमा। आपने सुना कि अल्लाह पाक क्या फरमा रहे हैं कुरान पाक में? अपने वालिदैन को उफ़ तक ना कहो, उनको झिड़को मत, उनकी खिदमतें करो, उनके सामने नज़रें झुका कर पेश हो, उनके सामने नज़रें झुका कर खड़े रहो। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर मेरी वालिदा ज़िंदा होती और मैं नमाज़ पढ़ रहा होता और फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ रहा होता और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरत फातिहा शुरू करता और मेरी वालिदा कहती मोहम्मद, तो मैं अपनी नमाज तोड़कर अपनी वालिदा की खिदमत में हाजिर हो जाता। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी मिसाल दी। और क्या फरमाते हैं कि अपने वालिदैन को मुस्कुराकर देखने से आपको कबूल हज और उम्रे का सवाब मिलता है। अब इस वक्त में देखें, माँ बाप की कितनी ज़्यादा नाफरमानी की जा रही है। लोगों के इतने बड़े बड़े घर होते हैं, एक कमरा ऐसा जिसको कोई साफ़ करने वाला नहीं, जिसकी फटी हुई चटाई है, जिसका टूटा हुआ बेड है, और उसके ऊपर उस इंसान की जो बिजनेसमैन है उसकी वालिदा लेटी हुई है। घर का बचा हुआ खाना उसको दिया जा रहा है, माँ बाप के साथ बुरा सलूक किया जा रहा है, और फिर लोगों से कहते हैं हमें कोई वजीफ़े बता दें, हम बीमार बहुत हैं, हमें कोई वजीफ़े बता दें, हमारे कारोबार में बरकतें हो जाएं, हमें कोई वजीफ़े बता दें, हमारे घर में खुशहाली आ जाए। जो आपकी खुशहाली, आपकी बरकत, आपकी रहमत तो आपके वालिदैन थे, आप उनके साथ तो इतना बुरा सलूक कर रहे हो, और फिर लोगों से कहते फिरते हो कि हमारे लिए दुआ करें। कभी भी कोई अल्लाह का वली भी आ जाए तो आपको वो दुआएं कभी भी नहीं लगेंगी, क्योंकि आपने अपनी दुआओं को मुर्दा कर दिया है, क्योंकि आपकी दुआ आपकी वालिदा और वालिद है। आज वो वक्त है कि आप देखें, जब रोडों पे इंसान निकलता है ना, तो बिल्कुल ज़ईफ़ वालिद और वालिदा बेचारे बैठे हुए होते हैं, मांग रहे होते हैं। सारी ज़िंदगी औलाद को पाला, सारी ज़िंदगी उन पे लुटा दी, सारी जवानी उन पे लुटा दी, जब अपनी हड्डियों की ताकतें उन पे लुटा दी, मज़दूरियाँ करके, लोगों के घरों में काम करके, ऑफ़िसों में काम करके, खिदमतें करके, झाड़ू पोछे लगा के, हर इंसान अपने अपने लिहाज से काम करके अपनी औलाद को पाल कर इस मंज़र तक लाता है। और जब औलाद जवान हो जाती है और माँ बाप ज़ईफ़ हो जाते हैं और उन बूढ़ी हड्डियों को उनके सहारे की ज़रूरत होती है, उस वक्त वो औलाद उनको धक्के मार के घर से निकाल देती है। अल्लाह माफ़ करे, कैसा वक्त आ चुका है, कैसा जुल्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम की क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि वालिदैन के साथ बुरा सलूक किया जाएगा। ये वही क़यामत की निशानी पूरी हो रही है। मैंने न्यूज़ में देखा कि बूढ़े वालिद को ज़ंजीरों में बांध के रखा हुआ है कि वो हमें अपनी जायदाद नहीं देता। कैसा जुल्म है, कैसी ज़्यादती है। एक बूढ़े ज़ईफ़ वालिद को बांध कर रखा हुआ है ज़ंजीरों के साथ, उसके हाथों पे ज़ख्म, उसके पाँव पे ज़ख्म। कैसे लोगों के दिल पत्थर हो चुके हैं अपने वालिदैन के लिए। अल्लाह माफ़ करे, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پہ گئے تو اللہ نے فرمایا کہ جو انسان میرا انکار کرے گا، جو شرک کرے گا اور جو انسان ماں باپ کی نافرمانی کرے گا، میں اس کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اے ماں باپ کی نافرمانی کرنے والوں، یہ سن لو کہ جو ماں باپ کی نافرمانی کرے گا اللہ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے، کبھی بھی نہیں بخشیں گے۔ کیوں کہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے اف تک کہنے کے لیے اللہ نے منع فرمایا ہے۔ آپ تو ان کو جھڑک دیتے ہو، آپ کہتے ہو آپ کو کیا پتا زمانہ کہاں پہنچ چکا ہے، خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، آپ کا دور اور تھا، ہمارا دور اور ہے۔ ارے آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے، کیا کیا ہے؟ ساری زندگی لٹائی ہے انہوں نے آپ پر، ساری زندگی لٹا دی، ساری جوانی لٹا دی آپ پر، اور آج آپ کہتے ہو کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے۔ وہ ماں جب سردیوں میں بچہ پیشاب کرتا ہے تو وہ ٹھنڈی جگہ پہ خود سو جاتی ہے اور گرم جگہ پہ اپنے بچے کو سلاتی ہے۔ ساری رات جب بچے کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو ساری رات ایک ٹانگ پر کھڑی ہو کر اپنے بچے کی خدمت کرتی ہے وہ ماں، اور آج تم اس ماں سے یہ سوال کرتے ہو کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے۔ ایک صحابی تھا، اس نے ساری زندگی اپنے والدین کی خدمت کی، اس نے اپنے والدین کو حج کروایا، کندھوں پہ بٹھا کے اپنی ماں کو حج کروایا، کئی بار حج کروایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اللہ کم و بیشی معاف کرے کہ 3 یا 4 دفعہ میں نے اپنے والدین کو، اپنی والدہ کو حج کرایا ہے کندھوں پہ بٹھا کر، کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سن لو ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے، سن لو۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ تم نے وہ حق بھی ادا ابھی تک نہیں کر پائے ہو جب تم اس کے پیٹ میں تھے اور وہ ساری رات درد اور تکلیف سے کروٹیں بدل کر سوتی تھی اور منہ سے اس کے اونگ کی آواز نکلتی تھی، تم نے ابھی تک اس کا حق بھی ادا نہیں کیا ہے، اس کا حق بھی ادا تم نے نہیں کیا ہے۔ تو سوچو کہ تم لوگ جو سوال پوچھتے ہو کہ تم نے میرے لیے کیا کیا ہے، آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے، فلاں کے والدین نے یہ کیا، فلاں کے والدین نے یہ کیا، آپ نے کیا کیا؟ اس نے سب کچھ اپنا لٹایا، اپنی نیندیں لٹائیں، اپنے منہ کا رزق، اپنا لقمہ نکال کے تمہیں کھلایا، اپنی جوانی کی طاقت، اپنی ہڈیوں کی طاقت، اپنے جھڑتے ہوئے بال، پورا وجود اپنا تم پہ لٹا دیا، اپنی پوری زندگی تم پہ لٹا دی، اور آج تم یہ سوال کرتے ہو کہ تم نے ہمارے لیے کیا کیا ہے۔ شرم آنی چاہیے ہمیں ڈوب کے ایسے لوگوں کو مر جانا چاہیے اب جو اپنے والدین کے سامنے اس طرح کے سوال کرتے ہیں۔ جن کے والدین زندہ ہیں میں ان سے یہی کہوں گی کہ ان سے معافی مانگیں، ان کے پاؤں پکڑ لیں، ان کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں اور ان سے معافی مانگیں، اور جتنی ان کی زندگی باقی ہے ان کی خوب اچھے سے خدمتیں کریں۔ ہم ان کا کبھی بھی کوئی حق ادا نہیں کر سکتے۔ اس بیان کی تیاری کرنے کے لیے مجھے کافی ٹائم لگا اور بہت بڑا دل چاہیے، اور بہت ساری باتیں ہیں جو آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اور بہت ساری باتیں ہیں جو آپ سے کہنا چاہتی ہوں اپنے والدین کے لحاظ سے، لیکن وقت بہت کم ہے۔ ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ میری یہ بات، میرا یہ بیان، یہ میسیج نہ سنیں، اس کو سکپ کر دیں، لیکن جن تک یہ پہنچے بات وہ صدقہ جاریہ بن کے دوسرے لوگوں کو سینڈ کریں جو اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی اس بیان کو سن کر راہ ہدایت پر آ جائے اور اپنے والدین کی خدمتیں کرنا شروع کر دیں۔ تو اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے اور اپنے والدین کی خدمتیں کریں، ان سے معافی مانگ لیں۔ جن کے والدین موجود ہیں وہ بہت خوش نصیب ہیں، ان سے گڑ گڑا کر معافیاں مانگیں، ان سے دعائیں لیں، اور جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے خوب دعائیں کریں مغفرت کی، اور اگر ان کی نافرمانی کی ہے تو اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں اور روئیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو معاف کر دے، لیکن یہ بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ ماں باپ کی نافرمانی کر کے ان کو ناراض کر کے دنیا سے جانے دینا بڑا ہی مشکل ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، اللہ پاک ہم سب کو نیکی کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔